अस्सलाम वालेकुम डिफेंस फ्रेंड्स, ये तो हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं कि इंडियन नेवी की जानिब से अपने MiG-29 के तैयारों के लिए इसराइली साख्ता रैमपेज एयर लॉन्च सुपरसोनिक मिसाइल्स हासिल किए गए हैं और अब इंडियन एयर फोर्स भी इन मिसाइल्स को बाकायदा इंडक्ट कर रही है। इस डेवलपमेंट और सुपरसोनिक एयर लॉन्च वेपन्स की अफादियत और रिक्वायरमेंट्स को पेश नज़र रखते हुए इस वीडियो हम पाकिस्तान एयर फोर्स के लिए 3 मुख्तलिफ सुपरसोनिक एयर लॉन्च मिसाइल्स प्रपोज करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, इस वक्त दुनिया के चंद लीडिंग ममालिक जहाँ हाइपरसोनिक एयर लॉन्च वेपन्स की दौड़ में लगे हुए हैं, वहीं बड़े सगीर में इस वक्त एयर लॉन्च सुपरसोनिक मिसाइल्स की इंडक्शन और ऑप्शंस पर डिस्कशन जारी हैं। सबसे पहले हम भारत की जानिब से अपनी नेवी और एयर फोर्स के लिए हासिल करदा सुपरसोनिक एयर लॉन्च वेपन्स आपके साथ शेयर और इनकी सलाहियतों पर बात करेंगे। इसके बाद पाकिस्तान एयर फोर्स के लिए सजेस्टेड सुपरसोनिक एयर लॉन्च मिसाइल्स को भी जानने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, इसराइल ने रैमपेज मिसाइल 2018 में इंट्रोड्यूस करवाया था, जबकि इस मिसाइल को इसराइली एयर फोर्स ने पहली मरतबा 13 अप्रैल 2019 को शाम में एक हदफ को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया। रैमपेज 15 फीट लंबा और 580 किलोग्राम वजनी मिसाइल है। रैमपेज एयर लॉन्च सुपरसोनिक मिसाइल को एयर फोर्स बेसेस, कंट्रोल टावर्स और एयर डिफेंस साइट्स के अलावा लॉजिस्टिक सेंटर्स, म्यूनिशन स्टोरेज, कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा पावर प्लांट्स और ऑयल फील्ड्स के साथ साथ बंकर्स को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको 0.7 और 0.95 मार्क की स्पीड से फ्लाई करने वाले एयरक्राफ्ट से 40,000 फीट की बुलंदी पर फायर किया जा सकता है। भारत ने अपनी नेवी के लिए रैमपेज मिसाइल 2022 में इसराइल से हासिल किए। ये मिसाइल भारत ने अपनी नेवी के MiG-29 के तैयारों के लिए हासिल किए थे। भारतीय मीडिया की जानिब से इस मिसाइल की रेंज 250 किलोमीटर बताई गई है। जेन्स वेबसाइट के मुताबिक इंडियन एयर फोर्स ने उसी साल यानी 2022 को ही गोवा में रैमपेज मिसाइल से मुतालिक टेस्ट फैसिलिटी कायम करने का आगाज किया था। लेटेस्ट रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत ये मिसाइल अपनी एयर फोर्स में भी इंडक्ट कर चुका है, जबकि भारतीय फिजाइया इस मिसाइल को न सिर्फ Sukhoi Su-30 MKI बल्कि MiG-29 के अलावा इसे जैगुआर एयरक्राफ्ट से डिप्लॉय कर सकती है। इंडियन एयर फोर्स के बारे में इतलात हैं कि उसने अपने Su-30 MKI तैयारों के लिए इसराइल से ये वेपन हासिल किए हैं। फ्रेंड्स, मेरे मुताबिक भारत की जानिब से एयर लॉन्च ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल के होते हुए इसराइली रैमपेज की एक्विजिशन बुनियादी तौर पर ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी के नुक्ता नज़र से की गई है। रैमपेज की एक्विजिशन से भारत न सिर्फ Su-30 MKI बल्कि दीगर एयरक्राफ्ट से भी इस मिसाइल को लॉन्च कर सकेगा। इसके अलावा साइज और वजन में कम होने की बदौलत रैमपेज मिसाइल ज़्यादा तादाद में एक एयरक्राफ्ट पर कैरी किए जा सकते हैं। फ्रेंड्स, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल दरअसल रशियन P-800 ओनिक्स पर बेस्ड है। भारत और रूस का कंसोर्शियम ब्रह्मोस एरोस्पेस इस मिसाइल को इंडिया में ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत तैयार करता है। भारत ने शिप लॉन्च्ड और कोस्टल डिफेंस ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल पहले अपनी आर्म्ड फोर्सेज में इंडक्ट किए, जबकि एयर लॉन्च वर्जन को मुख्तलिफ टेस्ट के बाद Su-30 MKI के साथ इंटीग्रेट करने के बाद इंडक्ट किया गया। ब्रह्मोस 8 मीटर से जायद यानी 26 फीट की लेंथ रखता है। इस मिसाइल का पेलोड 200 से 300 किलोग्राम वजनी है, जबकि इसकी रेंज 300 किलोमीटर बताई जाती है। भारत इस मिसाइल के एक्सटेंडेड रेंज वर्जन पर भी काम कर चुका है, जिसकी रेंज 500 किलोमीटर मुतवक्के है। भारत पहले ही इसका नेवल वर्जन नवंबर 2023 में टेस्ट कर चुका है, जबकि ग्राउंड लॉन्च्ड और एयर लॉन्च एक्सटेंडेड रेंज वर्जन की टेस्टिंग बहुत जल्द मुतवक्के है। फ्रेंड्स, भारतीय एयर फोर्स इस मिसाइल के लैंड अटैक के अलावा एंटी शिप वर्जन को भी इस्तेमाल करती है, जबकि इंडियन एयर फोर्स के ज़ेर इस्तेमाल रैमपेज के अलावा दूसरा सुपरसोनिक एयर लॉन्च वेपन है। ब्रह्मोस के बारे में इंडिपेंडेंट सोर्सेज का कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा मार्क 2.8 की स्पीड से अहदाफ को निशाना बना सकता है। अब हम पाकिस्तान एयर फोर्स के लिए प्रपोज्ड 3 मुख्तलिफ एयर लॉन्च सुपरसोनिक मिसाइल्स को डिस्कस कर लेते हैं। फ्रेंड्स, चीन की एक प्राइवेट कंपनी ने HD-1 सुपरसोनिक मिसाइल को अक्टूबर 2018 में रिवील किया था। उस वक्त चीन की होंडा ब्लास्टिंग कंपनी ने यह ऐलान किया था कि इस मिसाइल को कामयाबी से टेस्ट किया जा चुका है और ये बुनियादी तौर पर एक एक्सपोर्ट कस्टमर्स के लिए तैयार किया गया है। ताहम बाद में इस मिसाइल को यूहाई एयर शो के नवंबर 2018 के एडिशन में एक्सपोर्ट के लिए बाकायदा प्रेजेंट किया गया था। इस मिसाइल के 2022 के यूहाई एयर शो में एयर लॉन्च वर्जन
HD-1A اور کوسٹل ڈیفنس ویریئنٹ HD-1C کو بھی انٹروڈیوس کروایا گیا۔ 2022 میں سعودی عرب کی دفاعی نمائش ورلڈ ڈیفنس شو اور اب اس میزائل کو اس ماہ ملائیشیا میں ہونے والی دفاعی نمائش میں ایکسپورٹ کے لیے چین کی کمپنی پولی ٹیکنالوجی نے شو کیس کیا ہے۔ HD-1 میزائل بنیادی طور پر لینڈ اٹیک کے علاوہ اینٹی شپ رول کے لیے تیار کیا گیا ہے اور اس کو چین کی نیوی استعمال کر رہی ہے۔ اس میزائل کی لینتھ براموس کی طرح 27 فیٹ ہے، جبکہ اس کو انٹیگریٹڈ ریم جیٹ انجن کے ساتھ سالڈ راکٹ بوسٹر سے اکوپ کیا گیا ہے۔ اس کی بدولت یہ میزائل ماک 3.2 کی سپیڈ سے اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اس کے ایکسپورٹ ورژن کی رینج 290 کلومیٹر بتائی گئی ہے۔ فرینڈ، اس میزائل کے ایئر لانچ ورژن کو HD-1A کا نام دیا گیا ہے۔ اس کی لمبائی تقریباً 18 فیٹ ہے، جبکہ اس کو شنگھائی ایئر شو کے گزشتہ ایڈیشن میں JF-17 تھنڈر اور میراج طیارے کے ساتھ اسکیل ماڈل کے طور پر ڈسپلے کیا گیا تھا۔ اس پر 240 کلو گرام کا وار ہیڈ استعمال کیا جاتا ہے۔ خیال رہے کہ اس میزائل کی لمبائی اس سے پہلے پاکستان ایئر فورس کے JF-17 تھنڈر کے ساتھ انٹیگریٹڈ CM-400 AKG سے کچھ کم ہے، جبکہ CM-400 AKG 910 کلو گرام وزنی اور HD-1A 1200 کلو گرام وزنی ہے۔ پاکستان کی جانب سے اس میزائل کی ایکوزیشن کی صورت میں اس کا کوسٹل ڈیفنس ورژن بھی ایکوائر کیا جا سکتا ہے، جبکہ ایئر لانچ ورژن کو نہ صرف JF-17 بلکہ J-10 طیاروں سے بھی ڈپلائی کیا جا سکے گا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ پاکستان اس سے پہلے سب سونک کروز میزائل ضرب کو کوسٹل ڈیفنس مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ تاہم اگر پاکستان اس میزائل کو کنسیڈر کرتا ہے تو یقینی طور پر کوسٹل ڈیفنس میں پاکستان کے زیر استعمال یہ ایک سپر سونک کروز میزائل بن سکتا ہے۔ فرینڈز، ترک کمپنی راکٹسان کے UAV 230 کو پہلی مرتبہ دسمبر 2022 میں ٹیسٹ فائر کیا گیا تھا۔ کنجی ڈرون سے فائر کیے جانے والے اس میزائل میں اس وقت 100 کلومیٹر، جبکہ بعد میں اپریل 2023 کو ٹیسٹ میں اس نے 140 کلومیٹر دور ہدف کو نشانہ بنایا تھا۔ راکٹسان کی جانب سے اسے ایئر ٹو سرفیس بلسٹک سپر سونک میزائل کے نام سے ایکسپورٹ کسٹمرز کے لیے آفر کیا جا رہا ہے۔ جب پہلی مرتبہ IDF دفاعی نمائش میں جولائی 2023 میں شو کیس کیا گیا تھا تو اس وقت راکٹسان کے آفیشلز نے کہا تھا کہ یہ میزائل فائنل کوالیفیکیشن کے مراحل میں ہے اور اس کی میس پروڈکشن 2023 کے آخر میں شروع کر دی جائے گی۔ راکٹسان کا کہنا ہے کہ یہ میزائل 150 کلومیٹر سے زائد کی رینج رکھتا ہے، جبکہ سپر سونک سپیڈ سے یہ دشمن کے آرٹلری اور ایئر ڈیفنس سسٹمز کے علاوہ ریڈار سائٹس، لاجسٹک فیسلٹیز اور کمانڈ اینڈ کمیونیکیشن سینٹرز کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کمپنی کا کہنا ہے کہ یہ دیگر پلیٹ فارمز جیسا کہ انمینڈ گراؤنڈ ویکلز، کزیلیما انمینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ، ملجم کلاس کاربیٹ شپس اور انمینڈ سرفیس ویسل کے ساتھ بھی انٹیگریٹ کیا جا سکتا ہے۔ یہ میزائل 225 کلو گرام وزنی ہے اور صرف 11 فیٹ کی لمبائی رکھتا ہے۔ اس میں 42 کلو گرام کے ورائٹی آف وار ہیڈز کو کیری کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز، پاکستان ایئر فورس کی جانب سے اس میزائل کے حصول کی صورت میں اسے نہ صرف اکنجی ڈرون پر استعمال کیا جا سکے گا بلکہ اس کا نسبتاً ہیوی ایئر ورژن JF-17 تھنڈر کے لیے بھی ڈیولپ اور انٹیگریٹ کیا جا سکتا ہے، جبکہ ایئر کرافٹ سے لانچ کی صورت میں اسے نہ صرف لانگ رینج بلکہ زیادہ سپیڈ سے اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت حاصل ہوگی۔ فرینڈز، ترک کمپنی راکٹسان نے UAV 122 کے نام سے ایک اور ایئر لانچ سپر سونک میزائل بھی متعارف کروایا ہے۔ یہ بنیادی طور پر UAV 230 سے لائٹر ہے کیونکہ یہ 122 ملی میٹر کے راکٹ پر بیسڈ ہے۔ اس کا ٹوٹل وزن 76 کلو گرام اور یہ 13.5 کلو گرام کا وار ہیڈ استعمال کرتا ہے۔ اس کے ایئر لانچ ورژن کی رینج 50 کلومیٹر بتائی جاتی ہے اور اس کو بھی ایک مرتبہ بیکر کمپنی کے اکنجی ڈرون سے ٹیسٹ فائر کیا جا چکا ہے۔ میرے خیال سے اس کے حصول کی صورت میں جہاں 2 UAV 230 اکنجی ڈرون پر ایک وقت میں کیری کیے جا سکتے ہیں، وہی 4 UAV 122 اکنجی ڈرون پر بوقت ضرورت کیری کیے جا سکیں گے، لہٰذا شارٹ رینج مشنز کے لیے یہ بھی ایک سوٹیبل آپشن بن سکتا ہے۔ ویورز، اس قسم کے ویپن کی افادیت اور مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکنے کی صلاحیت یقینی طور پر ڈرونز اور ایئر کرافٹ کے لیے کاسٹ افیکٹو سلوشن ہے۔ اس قسم کے سپر سونک سپیڈ سے فلائی کرنے والے ویپن سے آپ اپنے ایسٹس کو اپنی حدود میں فلائی کرتے ہوئے دشمن کے اہداف کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ فرینڈز، یہ تمام تر ورکنگ اور پرپوزل ہماری اسیسمنٹ پر بیسڈ ہیں اور اس اوپینین سے کسی کا متفق ہونا ضروری نہیں، جبکہ پاک فضائیہ کی جانب سے کسی بھی قسم کے ویپن کا حصول دشمن سے لاحق خطرات اور ان کو کاؤنٹر کرنے کے علاوہ اوور آل ڈاکٹرائن پر بیسڈ ہوگا۔ اگر یہ ویپن ان کے ڈاکٹرائن کے لیے ضروری ہوئے تو ان کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا اوپینین رکھتے ہیں؟
کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔